अस्सलाम वालेकुम तमामी देखने वालों को। आज की ये जो वीडियो है बड़े दिल दहला देने वाक़ये पर बेस्ड है, जिस बारे में हम बात करेंगे। जैसे कि आप सब ने ही आज कुछ दिनों से इंटरनेट पे ज़ारा के बारे में जो न्यूज़ देखी होगी, वो बहुत ही दिल दहला देने वाली और जुल्म की इंतहा हम उसे कह सकते हैं। उसे हम बिल्कुल पाकिस्तान की एक बेटी ही कहेंगे, जिसके साथ बड़ा ही बेदर्दी वाला एक सीन पाकिस्तान में हुआ है, जिसको देख के हर लड़की, हर बेटी का रोंगटे खड़े हो जाएँ कि भला इतना जुल्म भी कोई कर सकता है, वो भी अपनी सगी भतीजी पर। जी हाँ, आप सही सुन रहे हैं। ज़ारा की शादी अपनी खाला के घर उनके बेटे से हुई थी और ज़ारा का कसूर क्या था जो ये जुल्म पूरा पेश आया कि वो लड़की खूबसूरत थी। भला खूबसूरती या बदसूरती पर भी किसी इंसान का इख्तियार है, और जो इंसान किसी की खूबसूरती या बदसूरती से जल रहा है, तो वो उस इंसान से नहीं, वो अल्लाह की तख्लीक से, अल्लाह की बनाए हुए इंसान से जल रहा है। इतना सेंस तो बच्चा बूढ़ा सब ही इंसान रखते हैं कि हम जो इंसान बनाए हुए हैं, हमारी जो सूरत शक्ल है, वो सब अल्लाह ताला की बनाई हुई है। तो जब भला अल्लाह की बनाई हुई चीज़ पर इतना हसद करना, इतना एतराज़ करना, तो फिर वो इंसान से नहीं, वो अल्लाह ताला के ख़िलाफ़ ही एक तरह से इस चीज़ को हम होना कहेंगे, नाउज़ु बिल्लाह। कि अगर वो लड़की खूबसूरती थी, तो उसमें उस लड़की के क्या था, उसको अल्लाह पाक ने खूबसूरत बनाया है, तो इससे हम जलने वाले कौन होते हैं? कहते हैं ना, जिसे चाहे अल्लाह जो दे, खूबसूरती, नसीब, ये सब अल्लाह की देन है, तो इस पर जलने वाली तो कोई बात ही नहीं थी। और दूसरा वो, जो कि बड़ा ही कॉमन मसला है हमारी सोसाइटी में, कि जब बेटे का रुझान अपनी बीवी पर ज़्यादा हो, यानी उनका दूसरी वजह जो ज़ारा के ऊपर जो उसके ससुराल वालों ने जुल्म किया, वो ये थी कि ज़ारा अपने हस्बैंड से, और उसका हस्बैंड उससे बहुत प्यार करता था, उस पे खर्चा करता था, जिससे जो उसकी सास थी और नंदें थीं, उनसे ये चीज़ें बर्दाश्त नहीं हो पा रही थी। भला हम ये कहते हैं अक्सर, जब भी कोई किसी पे जुल्म करता है, कि तुम्हारी खुद की बेटी नहीं है, तुम्हारी खुद की बहन नहीं है, तो वो 2 बेटियों की माँ होने के बावजूद, और ज़ारा तो उनकी अपनी सगी भतीजी थी, सॉरी भांजी थी, उसके साथ उन्होंने इतना बड़ा जुल्म किया कि उस लड़की की जलन में वो इतनी आगे बढ़ गईं कि उन्होंने, सुनने में ये आया है कि ज़ारा का जो हस्बैंड था वो आउट ऑफ कंट्री रहता था और ज़ारा यहाँ थी, और ज़ारा 7 महीने हामिला थी, यानी 7 मंथ प्रेग्नेंट और लड़की थी, जिसके समझे कि ये अगर जिसने भी किया, उनकी सास और नंदों ने ये जो कत्ल किया, ये एक ज़िंदगी का नहीं बल्कि 2 ज़िंदगियों का कत्ल था, जो कि बड़ी बेदर्दी से किया गया है। लड़की के हाथ, पैर, मुँह को अलग कर दिया गया है काट कर। उसके चेहरे को, उसके बॉडी पार्ट्स को जब तक जलाया गया है कि जब तक वो अपनी शक्ल ना बदल लें, ताकि वो पहचान में नहीं आए। कितने कम अकल हैं हम इंसान, जो इस तरह की हरकतें करके समझते हैं कि हमें कोई देख नहीं रहा। चलो 1 सेकंड के लिए मैं मान भी लेती हूँ कि ये जो केस है, जो बाद में इंटेरोगेट हो गया और पता चल गया कि क्या हुआ सीन, कौन मुजरिम था, कौन नहीं, तो अगर वो नहीं भी हो पाता, पकड़ा नहीं भी जाता, लेकिन क्या हमारा ये ईमान नहीं है कि कोई देखे न देखे, खुदा की ज़ात तो हमें देख रही है। तो किस तरीके से हमारा ज़मीर इस चीज़ की इजाज़त हमें दे देता है कि हम ऐसी-ऐसी ट्रिक्स समझ के समझते हैं कि हम बच जाएँगे। और उस पे दीदा दिलेरी देखिए कि जब ज़ारा के वालिद साहब, ज़ाहिर-सी बात है, वो 2 दिन से अपनी बेटी को कॉल्स मैसेज कर रहे थे, कॉन्टैक्ट करना चाह रहे थे, पर कोई खैर खबर आ नहीं रही थी। तो कितनी ही चालाकी से उनकी सास और जो नंदें थीं, उन्होंने ज़ारा के हस्बैंड को और ज़ारा के फादर को ये पोस्ट किया कि ज़ारा तो 2 दिन पहले अपने लवर के साथ भाग गई है, ताकि, क्योंकि किसी भी लड़की पे अगर सडनली किसी को भी गुस्सा दिलाना या किसी को खिलाफ करना, तो हमारे पाकिस्तान में गैरत को तो आप जानते हैं, तो उस पर इस तरह के घिनौने इल्ज़ाम लगा दिए जाते हैं। जब किरदार कशी कर दी जाती है, तो लोगों को लगता है कि ये तो बहुत ही इंस्टेंट हरवा है, इससे तो सब उस लड़की के खिलाफ फ़ौरन हो जाएंगे। लेकिन कहते हैं ना कि आप किसी को भी बदगुमान कर सकते हैं, लेकिन वालिदैन को उसके औलाद के बदगुमान करना आसान नहीं होता, क्योंकि वो बचपन से अपनी औलाद को पाल रहे होते हैं, वो देख रहे होते हैं, उन्हें पता होता है उनकी औलाद किस तरह की है, किस तरह की नहीं है, किस तरह का किरदार रखती है, किस तरह की सोच रखती है। तो ज़ारा के वालिद साहब को इस बात पे ज़ाहिर-सी बात है कतई यकीन नहीं था, और वो खुद एक पुलिस ऑफिसर थे, तो उन्होंने इंक्वायरी शुरू करवाई इस बात पे। फिर जब ज़ारा के फादर ने इंक्वायरी कराई और ये सारा मामला सामने आया, जिसको ना सास कहने का मन कर रहा है, ना खाला कहने का मन कर रहा है, बल्कि इंसान ही कहने का मन नहीं कर रहा है, क्योंकि ये एक ऐसी हैवानियत उनकी, यार औरतों ने ऐसी हैवानियत दिखाई है, मतलब मर्द कर देते हैं, तो फिर हम भी ज़ाहिर सी बात है हैरान हो रहे होते हैं, क्योंकि कहते हैं मर्दों का दिल और थोड़ा सा दिमाग है औरतों से स्ट्रांग होता है, लेकिन औरतें भी हसद में
کس حد تک آگے چلی جاتی ہے، یہ اس چیز کی ایک ایگزامپل ہے۔ تو اسی لیے حسد کو منع فرمایا گیا ہے ہمارے اسلام میں، کیونکہ یہ آپ کی جو سمجھ ہے نا وہ مجھے لگتا ہے کھو دیتی ہے، آپ کو ظالم بنا دیتی ہے۔ حسد میں آپ اتنے آگے نکل جاتے ہیں کہ آپ کو پتہ نہیں چلتا۔ بھلا سوچیں گے آپ ایک منٹ کے لیے، جب ہمارے ادھر بقرعید ہوتی ہے، ہم جانوروں کو بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں تو ایسی سینسیٹیوٹی میں دل میں ایک سیکریفائس والی فیلنگ آ رہی ہوتی ہے، لیکن ان کے ضمیر نے ضمیر نے ملامت نہیں کی جب یہ پلان بنا رہے ہوں گے۔ ظاہر سی بات ہے ایک دم سے تو غصے میں ہی نہیں ہو گیا ہوگا، انہوں نے پورا سوچا ہوگا، ایک دماغ میں تینوں ماں بیٹی نے ایک پلان بنایا ہوگا، اور یہ پلان اس لڑکی کے لیے بنا رہے ہیں جو دن رات ان کے ساتھ رہ رہی ہے، جس نے ان کے ساتھ بچپن گزارا ہے۔ مطلب کس حد تک انسان حسد جلن میں اور مقابلے بازی میں آگے بڑھ جاتا ہے وہ ہم اندازہ نہیں لگا سکتے۔ تو اس لیے میں کہتی ہوں، میں اپنے دیکھنے والوں سے کہوں گی کہ کسی سے اگر آپ کو اتنی بھی حسد ہے نا، اس کو اپنے دل سے نکال دیں، کیونکہ حسد کا انجام برا ہی ہوتا ہے۔ جو چیزیں ہمارے اسلام نے منع کر دی ہیں وہ ہماری بہتری کے لیے ہی منع کی گئی ہیں۔ تو اب کیا آپ مجھے بتائیں کہ کیا فائدہ ہوا ان ساس اور نندوں کو؟ وہ اپنے بیٹے کے دل سے بھی زندگی بھر کے لیے گر گئیں، کیونکہ اس نے اس کی جس بیوی سے وہ محبت کرتا تھا، اور کیونکہ وہ جلد باپ بھی بننے والا تھا، انہوں نے اس کی اولاد سمیت اس کی بیٹی کو اتنی بے دردی سے قتل کر دیا۔ اور پھر جو رشتہ دار، خاندان، ایون کہ دنیا میں ہی ان کی بدنامی اتنی زیادہ اب ہو چکی ہے، پوری دنیا میں یہ لوگ ایک طرح کے مجرم قرار دے دیے گئے ہیں اور اب اریسٹ ہو گئے ہیں۔ ان کو نہ جانے کیا سزا ہوگی، کب کتنے سالوں کی سزا ہوگی یا پھانسی ہوگی، مجھے نہیں پتا، پر وہ سزا کی بالکل لائق ہیں، ان کو ملنی چاہیے سزا، تاکہ اس طرح کوئی پھر سے کسی کی بیٹی پہ ظلم نہیں کرے۔ بھلا ہم اپنی بیٹی پہ رکھ کے سوچے تو ہماری روحیں کانپ جائیں گی کہ یار یہ کس طرح کا سین ہے، کس طریقے سے یہ ہو گیا۔ آج کل تو غیر اپنے کسی پہ بھروسہ ہی نہیں آتا اس طرح کے واقعات سننے کے بعد۔ اور وہی بات ہے، ان کو اس چیز سے کیا فائدہ ہوا؟ دنیا تو ان کی تباہ و برباد ہو ہی گئی، جیسے کہ اس معاملے کے بعد اب ان کی جو 2 بیٹیاں ہیں، انہوں نے کسی کی بیٹی کا تو برا کر دیا، وہ اس دنیا سے چلی گئی، اللہ اس کے درجات میں بلندی فرمائے، اس کے گھر والوں کو صبر عطا فرمائے، یہی دعا کرتے ہیں۔ لیکن انہوں نے اس کے ساتھ ساتھ اپنی بیٹیوں پہ بھی ظلم کر ڈالا، کیونکہ ان کی بیٹیوں کو اب کون ان کا ہاتھ تھامے گا، کون ان کے ساتھ گھر بسائے گا؟ جو اس طرح کی بیٹیاں، اور اگر بس کسی کا گھر بسا بھی ہوگا تو وہ کس طریقے سے ان کے لیے فیوچر میں کیا کیا پرابلمز آئیں گی ان کی اپنی بیٹیوں کے لیے، یا ہو سکتا ہے انہیں چھوڑ دیا جائے، کیونکہ یہ بہت ہی ظلم والا ایک واقعہ ہے جو ان ماں بیٹیوں نے مل کر کیا ہے۔ دنیا تو برباد ہوئی، آخرت کے لیے بھی انہوں نے اپنے آپ کے لیے جہنم کو اپنے نام کر لیا ہے۔ 2 قتل انہوں نے کر دیا ہے، تو بڑے ہی افسوس کی بات ہے، نہ دنیا میں بھی نہ آخرت میں بھی حسد میں انسان نے سب کچھ گنوا دیا۔ یہ بالکل ایک کلیئر اسٹوری، اور اس سے ہمیں سبق لینا چاہیے کہ ہمیں کسی انسان سے حسد نہیں کرنی چاہیے۔ اللہ نے ہمیں جتنا دیا ہے ہمیں اس میں صبر شکر سے رہنا چاہیے، کیونکہ یہ اللہ کی دین ہے، اللہ جسے چاہے جتنا دے، تو انسان کی کوئی اوقات نہیں۔ اور پھر جب کوئی انسان اس میں مداخلت کرنے والا ہوتا ہے تو وہ انہی ماں بیٹیوں کی طرح ذلیل ہوتا ہے، اور وہ دنیا سے بھی جاتا ہے اور اپنی آخرت سے بھی ہاتھ دھو بیٹھتا ہے۔ بڑا ہی افسوسناک واقعہ تھا، اور ہم دعا کرتے ہیں کہ جنہوں نے یہ ظلم کیا، زارا کی خالہ اور نندے، ان کو ضرور سزا ملنی چاہیے۔ ان تینوں ماں بیٹیوں نے اپنے آپ پر بھی ظلم کیا اور اپنے اس بیٹے پہ بھی ظلم کر لیا۔ اس سے بہتر یہی نہیں تھا کہ اگر یہ اس کے ساتھ خوش رہتی، اس کی بیوی کو بھی محبت دیتی ہیں اور اپنے بیٹے کو بھی محبت دیتی ہیں، یقین مانیں اس طرح کی حرکت کرنے سے بہتر، اگر کوئی ماں چاہتی ہے کہ شادی کے بعد اس کو چاہیے کہ اس کی بیٹا اس کو رسپیکٹ کرے، تو مجھے لگتا ہے رسپیکٹ بنانی پڑتی ہے، اور رسپیکٹ بڑوں کی ہمیشہ وسیع دل کرنے سے اور خوشگواری کرنے سے ہوتی ہے، نہ کہ اس طرح سے جھلنے سے اور لڑائی جھگڑے پھیلانے سے۔ تو آپ کی اپنی اولاد بھی ڈسٹرب ہوتی ہے اور دوسرے کی اولاد بھی ڈسٹرب ہوتی ہے، تو خدا را ایسی حرکتیں نہیں کریں، گھروں میں اچھا ماحول، ہم تو کہتے ہیں گھریلو ناکچاکیاں اللہ پاک دور فرمائے اور سب کے گھر کے معاملات خوشگوار ہوں۔ باقی یہ جو ماں بیٹیاں ہیں جنہوں نے اتنا ظلم کیا ایک لڑکی پر، ایک معصوم لڑکی پر، ان کو کڑی سے کڑی سزا یہ ڈیزرو کرتی ہیں اور ان کو ملنی چاہیے، تاکہ یہ واقعہ دوسروں کے لیے عبرت کا سبب بنے کہ لوگ حسد سے بھی بچیں اور ایسی کرائمز کرنے سے بھی بچیں۔ اس ویڈیو کو کرتے ہیں یہیں پر اینڈ۔ اگر کوئی اپڈیٹ ہمیں آگے اس بارے میں ملے گی تو اس کو مزید ڈسکس کیا جائے گا۔ اپنا بہت رکھیں خیال، مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔